नौजवानों के हाथों में बंदूक, गुलेल, पत्थर, डंडे पाकिस्तान का चेहरा नहीं। तलबा कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज में बैठे अच्छे लगते हैं, डी चौक पर नहीं। दूसरों के बच्चे मरवाने के लिए ले आए। अगर जलाओ घेराव मुस्बत चीज है तो अपने बच्चों को ले आए। एहतजाज के नाम पर बच्चों के मुस्तकबिल से न खेला जाए। मरियम नवाज ने एक बार फिर मुखालिफिन को निशाने पर ले लिया। कहा, गाली दिए बगैर बात करनी नहीं आती तो डिग्री कागज से ज्यादा कुछ नहीं। मुल्क को नुकसान हुआ तो हम सबका नामो निशान नहीं रहेगा। पीटीआई के एहतजाज पर शहर की बंदिश क्यों? इस्लामाबाद हाई कोर्ट हुकूमत और जिले इंतजामिया पर बरहम। अगर पीटीआई ने गलत किया तो हुकूमत ने भी तो गलत किया। अमनो अमान बहाल करना था, आपने पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया। मैं और दीगर जज साहिबान भी नहीं आ सके। हुकूमत ने हर जगह कहा हाई कोर्ट के हुक्म पर इजाजत नहीं दे रहे। मैं तो खुद अपने ही ऑर्डर का शिकार हो गया। अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर पीटीआई से भी पूछेंगे। तौहीन अदालत दरख्वास्त की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। अदालत की वजारत दाखिला को तफसीली रिपोर्ट जमा करवाने की हिदायत। They have a history of always, unpeaceful rallies. They were still insistent that law or not law, we will come in the red zone. We demonstrated a complete patience. The law enforcement agencies, they were given, the batons, but not the live ammunition. स्टेट गेस्ट की आमद पर एहतजाज की कॉल क्यों दी गई? पीटीआई की तारीख है, इनका कोई एहतजाज पुरअमन नहीं। कानून के मुताबिक रेड जोन में धरना नहीं दिया जा सकता। हुकूमत ने इंतहाई सब्र का मुजाहरा किया। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी एहलकारों के पास असलहा नहीं था। नायब वजीर आजम इसहाक डार की गैर मुल्की सफीरों को ब्रीफिंग। कहा, पीटीआई से तवील मुज़ाकरात हुए लेकिन वो रेड जोन आने पर बज़िद थे। हलाकतों का प्रोपेगेंडा सफेद झूठ करार। नया लाया अमल खान साहब देंगे। खान साहब अगर इजाजत देंगे तो मुज़ाकरात जरूर होंगे। मीठी भी बनाइए और सारे पॉलिटिकल पार्टी को ऑन बोर्ड लेना चाहते हैं हम। बुशरा बीबी का कोई इरादा नहीं है सियासत में हिस्सा लेने का। हुकूमत से मुज़ाकरात बानी पीटीआई की इजाजत से मशरूर। बातचीत पर तमाम जमातों को ऑन बोर्ड लेंगे। बुशरा बीबी का सियासत में आने का कोई इरादा नहीं। उन्होंने बानी के पैगाम की बात जाती हैसियत में की। बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अली अमीन गंडापुर ने कभी सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं किए। असद कैसर का एहतजाज जारी रखने का ऐलान। कहा, जुल्म के खिलाफ हर हद तक जाएंगे, सड़कों पर निकलेंगे, पार्लियामेंट, अदालतों और आलमी फोरम से रजू करेंगे। पीटीआई का एहतजाज। इस्लामाबाद में मजीद 10 मुकदमा दर्ज, तादाद 20 हो गई। पुलिस ने 96 मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। बानी पीटीआई, बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर शामिल। गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील। जीएचक्यू गेट हमला केस में उमर अयूब की दरखास्त बरियत खारिज। शिबली, फराज, रऊफ हसन, जरताज गुल, ईमान ताहिर और खतीजा शाह को पेशावर हाई कोर्ट से रिलीफ मिल गया। 27 दिसंबर तक राहदारी जमानत मंजूर। आरिफ अलवी ने 3 मुकदमात में सिंध हाई कोर्ट से हिफाजती जमानत ले ली। इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर बातचीत। मदारिस रजिस्ट्रेशन एक्ट पर सदर मुमलिकत के दस्तखत न होने पर तशवीश का इजहार। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी। पाक सऊदीया मुआहदे हकीकत का रूप धार रहे हैं। 28 MOUs पर दस्तखत हुए। 8 मंसूबों पर काम शुरू हो चुका। कम अरसे में 2 तरफा ताल्लुकात में बेहतरी आई। सऊदी वली अहद ने कहा, पाकिस्तान में जितनी सरमायाकारी की जाए कम है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ की गुफ्तगू। वजीर आज़म शहबाज शरीफ दौरा सऊदी अरब मुकम्मल करके वतन वापस आ गए। पाक रूस ताल्लुकात में नए दौर का आगाज। तिजारती और मौशी ताउन समेत 8 मुआहिदों पर दस्तखत। मॉस्को में पाक रूस नवी बैनुल हुकूमती कमीशन का इजलास। इंसुलिन की तैयारी से मुतालिक मुआहिदा भी तय। वफाकी वज़ीर अवैस लगारी का कहना है, दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन को फ़रोग़ मिल रहा है। मईशत तरक्की के रास्ते पर गामजन। करेंसी मुस्तहकम, खसारे और महंगाई में कमी। ज़र मुबादला ज़खायर 3 माह की दरामदाद के बराबर हो जाएंगे। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब पुरुमीद। कहा, मुल्क में 3.25 करोड़ घरों की किल्लत है। हाउसिंग सेक्टर में कर्जे फराहम करने के लिए प्राइवेट सेक्टर को पॉलिसी फ्रेमवर्क देंगे।
علی امین گنڈاپور کے بیانات ریاست کے خلاف بغاوت کا پیغام. تحریک انصاف کا نشانہ کوئی ادارہ یا سیاسی جماعت نہیں, ان کی دشمنی پاکستان سے ہے. شرجیل میمن کی تنقید. کہا پی ٹی آئی قیادت کا ایک ہی ہدف ہے, ملک میں انتشار پھیلے, ان کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی. 9 مئی مقدمات. فیصل آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی کے 16 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی. ایم این اے رائے حسن نواز شامل. ملزمان پر اسٹیٹ بینک کے سامنے توڑ پھوڑ اور املاک چلانے کا مقدمہ. سیکیورٹی فورسز کا لکی مروت میں آپریشن, 5 خوارج ہلاک, 2 زخمی. آئی ایس پی آر کے مطابق فورسز دہشت گردی کی اعلانت کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں. صدر مملکت اور وزیراعظم کا فورسز کو خراج تحسین. شہباز شریف نے کہا انسانیت کے دشمنوں کے مذموم عزائم ناکام براتے رہیں گے. طالب علموں کے روپ میں دہشت گرد. کراچی ایئرپورٹ حملہ کیس کی تحقیقات میں پیش رفت. منصوبہ بندی پی آئی بی کالونی میں ہونے کا انکشاف. جاوید اور دانش سمیت 3 دہشت گردوں نے پرانی سبزی منڈی میں کرائے پر فلیٹ لے رکھا تھا. شرپسند طالب علم بن کر رہ رہے تھے. خودکش دھماکے کا ایک اور مقدمہ درج. دہشت گردی، فنڈنگ، دھماکہ خیز مواد، قتل اور دیگر دفعات شامل. بی ایل اے کمانڈر بشیر بلوچ حملے کا ماسٹر مائنڈ تھا. سی ٹی ڈی کی ابتدائی رپورٹ عدالت میں جمع. سٹاک مارکیٹ کی اونچی اڑان, ہر روز نیا ریکارڈ. تاریخ میں پہلی بار 1,05,000 پوائنٹس کا سنگ میل عبور. 100 انڈیکس میں 545 پوائنٹس کا اضافہ. 50 ارب 40 کروڑ روپے کے شیئرز کا لین دین. جنوبی کوریا میں صدر کو مارشل لا لگانا مہنگا پڑ گیا. 6 اپوزیشن جماعتوں نے مواخذے کی تحریک جمع کرا دی. صدر، وزیر دفاع اور وزیر داخلہ کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کرانے کا اعلان. عوامی دباؤ پر وزیر دفاع کم یانگ مستعفی. دارالحکومت سیول میں کئی مقامات پر عوام کا احتجاج. اسرائیل کے غزہ میں مظالم نہ رک سکے, نصیرات پر پھر بمباری. 3 بچوں سمیت 5 فلسطینی شہید. 24 گھنٹوں میں 40 شہادتیں. تعداد 44,530 ہو گئی. سعودی عرب کا آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کا عزم. جون میں فرانس کے ساتھ مل کر عالمی کانفرنس بلانے کا اعلان. لبنان پر بھی اسرائیلی حملے جاری. اسرائیل نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی. امریکی وزیر خارجہ کا اعتراف. شام میں حکومتی فورسز اور جنگجوؤں کے درمیان جھڑپیں. باغیوں کی ہما شہر پر چڑھائی کی کوشش. 8 دیہات اور قصبوں کا کنٹرول سنبھال لیا. شام کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس. روس نے یوکرین پر شامی باغیوں کی مدد کا الزام لگا دیا. بشار الاسد کے ساتھ کھڑے ہیں, ماسکو کا اعلان. بھارت ڈھٹائی سے باز نہ آیا. پاکستان کا پارٹنرشپ فارمولہ ماننے سے انکار. بی سی سی آئی نے آئی سی سی کو بھی آگاہ کر دیا. انڈین میڈیا کا دعویٰ. چیمپئنز ٹرافی کا مستقبل کیا ہوگا, فیصلہ کل آئی سی سی بورڈ میٹنگ میں متوقع. نئی ٹیم، نیا حریف، نیا امتحان. پاکستان ٹیم کا اعلان. دورہ جنوبی افریقہ کے لیے بابر اعظم، محمد رضوان، سلمان آغا، سائم ایوب تینوں فارمیٹس کے لیے 10 منتخب. شاہین آفریدی ٹیسٹ ٹیم میں شامل نہیں. ساجد خان ڈراپ. محمد عباس کی 3 سال بعد واپسی. پاکستان ٹیم 3 T20، 3 ون ڈے اور 2 ٹیسٹ میچز کھیلے گی. تیسرا T20 پاکستان اور زمبابوے کل آمنے سامنے ہوں گے. گرین شرٹس کی پلینگ 11 میں 4 تبدیلیاں. سائم ایوب، حارث رؤف، ابرار احمد، عرفان نیازی آرام کریں گے. صاحبزادہ فرحان، عرفات منہاس، قاسم اکرم اور محمد حسنین کی ٹیم میں انٹری. اور پیرس میں جھیل پر فیشن کے رنگ. موسم سرما کے دیدہ زیب ملبوسات نمائش کے لیے پیش. ماڈلز کی رنگ برنگی روشنیوں میں ریمپ پر واک. شرکا کی بھرپور پذیرائی.